नरगिस बाजी नाश्ते में सिर्फ चाय और सैंडविच खाती थी। वो रोटी नहीं खाती थी, तो मैंने भी आज चाय और सैंडविच ही खाया था। नरगिस बाजी और मैं नाश्ता कर रहे थे तो अम्मी पूछने लगी, बेटा आप दोनों सुबह कहाँ गए थे? तो नरगिस बाजी कहने लगी, मौनी जान मैं और सलमान खेतों और बगीचों की सैर करने गए थे। तो अम्मी कहने लगी कि नरगिस बेटा कैसा लगा हमारा गांव? तो नरगिस बाजी कहने लगी, मुमानी बहुत अच्छा है और बहुत खूबसूरत है। शहर में तो ये सब देखने को ही नहीं मिलता। इतनी ज़्यादा मशरूफ़ियत है शहर की लाइफ में कि लोग एक दूसरे से बात तक नहीं करते। यहाँ के जैसे खेतों और बगीचों की ठंडी साफ़ हवा शहर में कहाँ मिलती है। शहर में तो चारों तरफ पॉल्यूशन ही पॉल्यूशन है। असली ज़िंदगी तो गांव वाले जीते हैं। और नरगिस बाजी कहने लगी कि मेरा तो अब यहीं गांव में रहने का इरादा बन गया है। तो अम्मी कहने लगी कि नरगिस तुम्हारी अम्मी से बात करके तुम्हारे लिए यहीं कोई रिश्ता तलाश करे। यहाँ गांव में भी बहुत अच्छे और पढ़े लिखे लड़के हैं जो बहुत अच्छी अच्छी जॉब करते हैं और ख़ासा पैसा कमाते हैं और अच्छा घर भी है, शरीफ और इज़्ज़तदार भी होते हैं। सादे से लोग होते हैं गांव वाले। तो नरगिस बाजी कहने लगी, मुमानी आप और अम्मी अब्बू को जैसा ठीक लगे, मुझे कोई एतराज़ नहीं है। तो अम्मी कहने लगी कि ठीक है, मैं तुम्हारी अम्मी अब्बू से बात करूंगी। मामू और फूफू अम्मी से बड़ी थे। नरगिस बाजी उनकी इकलौती औलाद थी। माली हालात से फूफू और फूफा हम लोगों से काफ़ी ज़्यादा अच्छे थे। फूफा का लाहौर में अच्छा खासी बिजनेस था और काफ़ी बड़ा घर भी था और उन्होंने काफ़ी प्रॉपर्टी भी ख़रीद रखी थी। इसीलिए वो नरगिस बाजी के लिए अपने ही बराबर का रिश्ता ढूंढ रहे थे। नाश्ता करने के बाद नरगिस बाजी अपने कमरे में चली गईं और मुस्कान रूबी अपने कमरे में चली गई। मैं भी मुस्कान और रूबी के कमरे में गया। मैंने रूबी से कहा, रूबी तुम्हारी पढ़ाई कैसे चल रही है? तुम मुझसे कुछ आकर पूछती ही नहीं, कैसे जाकर अपने पेपर करोगी? तो वो रूबी कहने लगी, भाई मेरी तैयारी अच्छी चल रही है। मुस्कान जो आपसे पढ़कर आती है तो यहाँ आकर मुझसे डिस्कस करती है। तो मैंने कहा ठीक है, लेकिन एक बात गौर से सुन लो, जब तक तुम्हारे इम्तिहान ख़त्म नहीं हो जाते तुम जाहिद से नहीं मिलोगी। तो रूबी कहने लगी, ठीक है भाई, आप जैसा कहेंगे मैं वैसा ही करूँगी। आप बाहर जाएं, हम स्कूल के लिए तैयार होने जा रहे हैं। रूबी की बात सुनकर मैं बाहर चला आया। आज मुस्कान की अम्मी अब्बू भी आने वाले थे। उनका काम भी अभी भी नहीं हुआ था, उन्हें कुछ दिन के बाद वापस जाना था। मैं अपने कमरे में आया और कॉलेज जाने के लिए तैयार होने लगा। तैयार होकर मैं बाहर गया, गाड़ी निकाली और कॉलेज के लिए निकल गया। जब मैं खेतों के पास पहुंचा तो मुझे सुबह हुआ हादसा याद आ गया। नरगिस बाजी सुबह बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लग रही थी। मैं उनके साथ बगीचों में और वक्त गुजारना चाहता था। मैं उनके ज़ख्म की सफाई कर रहा था तो दर्द से उनकी पूरी पीठ लाल हो गई थी। मैं सोच रहा था कि ये लम्हा बस इसी तरह चलता रहे और मैं नरगिस बाजी को देखता रहूं। लेकिन नरगिस बाजी का दर्द इतना ज़्यादा था कि मुझे नरगिस बाजी को लेकर वापस घर लौटना पड़ा। मैं कॉलेज जाते वक्त सोच रहा था कि कॉलेज से वापस आते ही मैं नरगिस बाजी की खैरियत पूछूंगा। यही सोचते हुए मैं कॉलेज चला गया। 2 बजे के करीब मैं कॉलेज से वापस आया और फ्रेश होकर नरगिस बाजी के कमरे में चला गया। नरगिस बाजी अपने बिस्तर पर लेटी हुई थी। उनकी पीठ पर अभी भी खून लगा था। ऐसा लग रहा था कि खून ताज़ा है और अभी अभी निकला है। मैंने नरगिस बाजी को आवाज़ दी, लेकिन उन्होंने मेरी बात का जवाब नहीं दिया। मैंने 2-3 बार और आवाज़ दी, लेकिन नरगिस बाजी नहीं उठी। मैं नरगिस बाजी के करीब गया, उनका चेहरा देखा तो उनका चेहरा पूरा लाल था। मैंने उनका माथा छुआ तो उन्हें तेज़ बुखार था। मैं जल्दी से अम्मी को बुलाने के लिए नरगिस बाजी के कमरे से बाहर आया तो अम्मी किचन में थी, शायद दोपहर के खाने की तैयारी कर रही थी। मैं अम्मी के पास गया और कहने लगा, अम्मी नरगिस बाजी के तो बहुत तेज़ बुखार चढ़ा हुआ है। तो अम्मी घबरा गई और कहने लगी, अल्लाह खैर करे, क्या हुआ है मेरी बच्ची को? और फिर जल्दी से हम दोनों नरगिस बाजी के कमरे में चले गए। अम्मी नरगिस बाजी के पास गईं और उनके चेहरे को छुआ तो वो बहुत ज़्यादा गर्म था। तो अम्मी कहने लगी कि इसे तो बहुत तेज़ बुखार है। तो अम्मी मुझसे कहने लगी, सलमान तुम जल्दी से जाओ और जाकर बर्फ़ का पानी ले आओ। तो मैं जल्दी से किचन में गया। मैंने फ्रिज से बर्फ़ निकाली, उसे एक बर्तन में डालकर अम्मी के पास ले आया। तो अम्मी कहने लगी, सलमान अपना रुमाल दो, नरगिस के पट्टी रखना है। तो मैंने अपना रुमाल अम्मी को दे दिया। अम्मी नरगिस बाजी की पीठ देखने लगी। अम्मी ने मुझसे कहा कि तुम जाओ और जल्दी से डॉक्टर को बुला लाओ। हमारे गांव में एक ही डॉक्टर थे जिनका क्लिनिक हमारे घर से काफ़ी दूर था। मैं घर से बाहर गया, बाइक बाहर निकाली और डॉक्टर के पास चला गया।
میں ڈاکٹر کے کلینک پر پہنچا اور ڈاکٹر کو ساری صورتحال بتائی، کیسے نرگس باجی کو ایک کیڑے نے کاٹا تھا اور انہیں بہت زیادہ خون بھی نکلا تھا۔ تو ڈاکٹر کہنے لگا شاید اسی وجہ سے انہیں تیز بخار آیا ہے۔ میرے 1-2 پیشنٹ بیٹھے ہیں، میں انہیں دیکھ لوں، بس چلتا ہوں۔ ویسے بھی میرا کلینک بند کرنے کا ٹائم ہے۔ تو میں نے کہا ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب، اور وہیں میں بیٹھ کر ڈاکٹر کا انتظار کرنے لگا۔ 10 منٹ بعد ڈاکٹر اپنے دونوں پیشنٹ کو دیکھ چکے تھے اور ڈاکٹر میرے پاس آئے، کہنے لگے چلو اب کہاں جانا ہے؟ میں نے ڈاکٹر کو لیے اپنے بائک پر بٹھایا اور گھر کے لیے نکل گیا۔ میں تیز گاڑی چلا رہا تھا۔ 10 منٹ میں گھر پہنچا اور ڈاکٹر صاحب کو نرگس باجی کے کمرے میں لے گیا۔ امی نرگس باجی کے پاس بیٹھی پٹی رکھ رہی تھی اور نرگس باجی آنکھیں بند کرے لیٹی تھی۔ ڈاکٹر نرگس باجی کے پاس گئے اور ان کا چیک اپ کیا اور اس زخم کو بھی دیکھا جو صبح کیڑے کے کاٹنے سے ہوا تھا۔ ڈاکٹر نرگس باجی کی خوبصورتی میں جیسے کھوتا ہی جا رہا تھا۔ ڈاکٹر بار بار نرگس باجی کا خوبصورت چہرہ دیکھ رہا تھا۔ ڈاکٹر بھی بہت زیادہ خوبصورت اور مردانہ وضاحت کا مالک تھا۔ شاید ڈاکٹر کی ابھی شادی نہیں ہوئی تھی۔ اس وقت ڈاکٹر کی عمر لگ بھگ 30 یا 32 سال کی ہوگی۔ ڈاکٹر نرگس باجی کا چیک اپ کر چکا تو اس نے مجھے کچھ دوائیاں اور انجیکشن لکھ کر دیے اور کہا کہ اسے کیمسٹ کی دکان سے لے آؤ۔ میں جلدی سے باہر گیا اور بائک نکالی اور کیمسٹ کی دکان پر وہ دوائی اور انجیکشن لینے چلا گیا۔ میں کیمسٹ کی دکان پر پہنچ کر جلدی سے وہ دوائیاں اور انجیکشن لیے اور تیز گاڑی چلا کر گھر آ گیا اور وہ دوائیاں اور انجیکشن ڈاکٹر کو دے دیا۔ ڈاکٹر نے جلد سے انجیکشن نکالا اور نرگس باجی کو لگا دیا اور امی سے کہنے لگا کہ میں نے انجیکشن لگا دیا ہے، جلد ہی ان کا بخار اتر جائے گا تو انہیں یہ دوائیاں دے دیجیے گا۔ تو امی مجھ سے کہنے لگی کہ سلمان بیٹا ڈاکٹر سے دوائیاں سمجھ لو کہ کیسے دینا ہے۔ ڈاکٹر نے مجھے دوائیاں بتائیں کہ یہ کب اور کیسے دینا ہے اور ڈاکٹر نے مجھ سے کہا کہ مجھے میرے کلینک چھوڑ دو اور کل انہیں میری کلینک پر لے آنا، میں وہیں ان کا چیک اپ کر لوں گا۔ میں نے کہا ٹھیک ہے اور میں ڈاکٹر صاحب کو لے کر باہر چلا گیا، بائک پر بٹھایا اور ان کے کلینک پر چھوڑ آیا۔ راستے میں ڈاکٹر صاحب نے مجھ سے پوچھا کہ یہ خاتون آپ کی کون لگتی ہیں؟ تو میں نے بتایا کہ یہ میری پھوپھو کی لڑکی ہیں۔ تو ڈاکٹر کہنے لگا کہ کیا ان کی ابھی شادی نہیں ہوئی ہے؟ تو میں نے کہا کہ نہیں، ابھی ان کی شادی نہیں ہوئی ہے، یہ ٹیچرنگ کرتی ہیں اور لاہور میں رہتی ہیں۔ تو میں نے ڈاکٹر سے پوچھا کہ آپ یہ سب کیوں پوچھ رہے ہیں؟ تو پھر ڈاکٹر صاحب خاموش ہو گئے اور کہنے لگے مجھے میرے کلینک چھوڑ دو۔ ڈاکٹر کو اس کے کلینک پر چھوڑا اور واپس گھر لوٹ آیا۔ میں نرگس باجی کے کمرے میں گیا تو نرگس باجی اٹھ کر بیٹھی تھی۔ میں نے امی سے پوچھا کہ امی نرگس باجی کا بخار کیسا ہے؟ تو امی کہنے لگی کہ بخار اتر گیا ہے سلمان، تم مجھے یہ دوائیاں بتا دو کہ کیسے دینا ہے تو میں نرگس کو کھلا دوں۔ تو میں نے امی کو دوائیاں بتائیں اور امی نے دوائیاں نرگس باجی کو کھانے کے لیے کہا اور نرگس باجی نے دوائی کھا لی۔ جب نرگس باجی دوائی کھا چکی تو امی پوچھنے لگی تمہیں کیا ہوا ہے نرگس؟ تم صبح تک تو بالکل ٹھیک تھی، تو اچانک تمہیں یہ بخار کیسے ہو گیا؟ تو نرگس باجی کہنے لگی کہ ممانی میں صبح کھیتوں اور باغیچوں میں گھومنے کے لیے گئی تھی، وہاں ہی مجھے ایک کیڑے نے پیٹ پر کاٹ لیا تھا۔ شاید وہ کیڑا کافی زہریلا تھا جس کے کاٹنے کی وجہ سے اس کا زہر میرے بدن میں چلا گیا اور مجھے کافی بخار ہو گیا۔ امی نے نرگس باجی کا زخم دیکھا تو وہ کافی پک چکا تھا۔ تو امی کہنے لگی تھی کہ نرگس کافی زہریلا تھا، تمہارا زخم پک چکا ہے اور نیلی بھی پڑی ہوئی ہے تمہاری پیٹھ، تمہیں اس کا علاج کافی دن تک کروانا پڑے گا۔ تو نرگس باجی کہنے لگی تھی کہ موانی آپ زیادہ فکر مت کیجیے، میں جلد ہی ٹھیک ہو جاؤں گی۔ نرگس باجی نے میری طرف دیکھا اور پوچھنے لگی کہ سلمان ڈاکٹر اور کیا کہہ رہے تھے؟ تو میں نے جب اسے بتایا کہ ڈاکٹر کہہ رہے تھے کہ کل آپ کو ان کی کلینک جا کر چیک اپ کرانا پڑے گا، تو نرگس باجی کہنے لگی کہ سلمان تم مجھے لے کر چلنا ڈاکٹر کے پاس چیک اپ کروانے کے لیے۔